मैं पास्टर फवाद उर्दू सोहार चर्च को अपने तमाम साइमीन को मसीह यीशु में सलाम पेश करता हूँ। खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ आज इस खूबसूरत पल के लिए, इस खूबसूरत वक्त के लिए जिसने हमारी जिंदगी में बख्शा, ताकि हम सब वहाँ मिलकर एक कदम और खुदावंद के कलाम की अजीम सच्चाइयों की तरफ कदम बढ़ा सकें। आमीन। अजीज़, तो मैं चाहता हूँ कि आज मेरे साथ निकालिए दूसरा सलातीन और उसका 5वां बाब। बड़ा ही मशहूर वाक़या, हमने कई दफ़ा पढ़ा, कई दफ़ा सुना, कई दफ़ा इस वाक़े पर और उस मिरेकल पर गौर किया, लेकिन मौजज़े के अलावा मैं चंद एक और बातें हैं जिनकी तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ मेरे साथ निकालिए दूसरा सलातीन उसका 5वां बाब और पहली 15 आयात। लफ्ज़ों पे गौर कीजिएगा। खुदा उनके कलाम में लिखा है, और शाह इराम के लश्कर का सरदार नुमान अपने आका के नज़दीक मोअज़्ज़ज़ और मुकर्रम शख्स था, क्योंकि खुदावंद ने उसके वसीला से अराम को फतह बख्शी थी। वो ज़बरदस्त सूरमा भी था, लेकिन कोड़ी था, और अरामी दल बांध कर निकले थे और इस्राइल के मुल्क में से एक छोटी लड़की को असीर करके ले आए थे। वो नुमान की बीवी की खिदमत करती थी। उसने अपनी बीवी से कहा, काश मेरा आका उस नबी के यहाँ होता जो सामरिया में है, तो वो उसे उसके कोढ़ से शिफा दे देता। सो किसी ने अंदर जाकर अपने मालिक से कहा कि वो छोकरी जो इस्राइल के मुल्क की है ऐसा ऐसा कहती है। सो अराम के बादशाह ने कहा, तू जा और मैं शाह इस्राइल को खत भेजूंगा। सो वो रवाना हुआ और 10 कंतार चांदी और 6000 मिस्काल सोना और 10 जोड़े कपड़े अपने साथ ले लिए, और वो उस खत को शाह इस्राइल के पास लाया, जिसका मजमून ये था कि ये नामा जब तुझको मिले तो जान लेना कि मैंने अपने खादम नुमान को तेरे पास भेजा है, ताकि तू उसके कोढ़ से उसे शिफा दे। जब शाह इस्राइल ने उस खत को पढ़ा तो अपने कपड़े फाड़ कर कहा, मैं क्या मैं खुदा हूँ कि मारूं और जलाऊं, जो ये शख्स एक आदमी को मेरे पास भेजता है कि उसको कोढ़ से शिफा दूं। सो अब जरा गौर करो, देखो कि वो किस तरह मुझसे झगड़ा करने का बहाना ढूंढता है। जब मर्द खुदा अलीशा ने सुना कि शाह इस्राइल ने अपने कपड़े फाड़े, तो बादशाह को कहला भेजा, तूने अपने कपड़े क्यों फाड़े? अब उसे मेरे पास आने दे और वो जान लेगा कि इस्राइल में एक नबी है। सो नुमान अपने घोड़ों और रथों समेत आया और अलीशा के घर के दरवाजे पर खड़ा हुआ, और अलीशा ने एक कासब की मार्फत कहला भेजा कि जा और यरदन में 7 बार गोता मार, तो तेरा जिस्म फिर बहाल हो जाएगा और तू पाक साफ होगा। पर नुमान नाराज होकर चला गया और कहने लगा, मुझे गुमान था कि वो निकल कर जरूर मेरे पास आएगा और खड़ा होकर खुदावंद अपने खुदा से दुआ करेगा और उस जगह के ऊपर अपना हाथ इधर उधर हिलाकर कोढ़ी को शिफा देगा। क्या दमिश्क के दरिया अबाना और फरफर इस्राइल की सब नदियों से बढ़कर नहीं है? क्या मैं उनमें नहाकर पाक साफ नहीं हो सकता? सो वो मुड़ा और बड़े कहर में चला गया। तब उसके मुलाजिम पास आकर उससे यूं कहने लगे, ऐ हमारे बाप, अगर वो नबी कोई बड़ा काम करने का हुक्म तुझे देता तो क्या तू उसे ना करता? बस जब वो तुझसे कहता है कि नहा ले और पाक साफ हो जा, तो कितना ज्यादा उसे मानना चाहिए। तब उसने उतरकर मर्द खुदा के कहने के मुताबिक यरदन में 7 बार गोते मारे, और उसका जिस्म छोटे बच्चे के जिस्म की मानिंद हो गया और वो पाक साफ हुआ। 15वीं आयत, फिर वो अपने जिलों के सब लोगों समेत मर्द खुदा के पास लौटा और उसके सामने खड़ा हुआ और कहने लगा कि देख, अब मैंने जान लिया कि इस्राइल को छोड़कर और कहीं रुए जमीन पर कोई खुदा नहीं। खुदा उनके पाक कलाम के बड़े सुने और समझे जाने पे उसकी खास बरकत हो। आमीन। अजीजों, इससे पहले कि हम खुदा उनके कलाम की तरफ बढ़े, मैं चाहता हूँ कि आइए हम सब अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें और अपने आप को खुदा उनके हुजूर में लाएं, अपने आप को खुदा उनके मसवा पे रखें और खुदा उनसे कहें कि आज वो हमसे हम कलाम हो। आइए हम सब अपने सरों को झुकाएं। हालेलुया जीसस।
اے آسمان اور زمین کے خالق اور مالک زندہ جلالی آسمانی باپ، ہم دل کی گہرائیوں سے خداوند شکر گزاری کرتے ہیں آج کی خوبصورت شام کے لیے، اس وقت کے لیے، آج کے خوبصورت دن کے لیے۔ خداوند آپ نے ہمیں یہ فضل بخشا کہ ہم سب وہاں مل کر آپ کے کلام کی عظیم باتوں پہ غور کریں تاکہ روحانی طور پر آپ میں پیوستہ ہو سکیں۔ خداوند اپنے کلام کے وسیلہ سے تمام جانے جو اس آواز کو سنتی ہیں بڑی برکت دیجیے، اپنے بچوں کو چھوئیے اور بلیس کیجیے۔ یہ سب کچھ مانگتے ہیں مسیح یسوع کے زندہ جلالی اور قدوس نام میں، آمین۔ عزیزوں، اس سے پہلے کہ ہم خداوند کے کلام کی طرف بڑھیں، یہ آیات جن کا بھی مطالعہ کیا گیا، اس سے پہلے کہ ہم ان باتوں پہ غور کریں، تھوڑا بیک گراؤنڈ کا جائزہ لے لینا بڑا ضروری ہے۔ دوسرے سلاطین میں جب ہماری ملاقات بنی اسرائیل قوم سے ہوتی ہے تو یہ قوم بڑے ہی نازک حالات میں سے گزر رہی تھی۔ سلیمان بادشاہ کے اقتدار کے بعد اسرائیل دو حصوں میں تقسیم ہو گیا، شمالی علاقہ اور جنوبی علاقہ۔ شمالی علاقے میں 10 قبیلے شامل ہوئے اور جنوبی علاقے میں 2 قبیلے، یہودا اور بنیامین۔ شمالی علاقے کا دارالخلافہ کیپٹل سامریہ تھا اور جنوبی علاقے کا کیپٹل یروشلم تھا۔ دوسرے سلاطین میں جب ہم اس پیسج کو پڑھتے ہیں تو یہ شمالی علاقے سے متعلقہ ہے، اور شمالی علاقے میں ایک سے ایک بادشاہ کھڑے ہوئے اور ایک سے ایک بدکار بادشاہ آئے۔ اگرچہ اس سرزمین میں، اس خطے میں خداوند نے ایلیا جیسے خادم کو کھڑا کیا، الیشا جیسے خادم کو کھڑا کیا، لیکن بنی اسرائیل قوم کا مسئلہ یہ تھا، چونکہ بدکار بادشاہ اقتدار سنبھالتے ہیں تو ان بادشاہوں کی بدولت بنی اسرائیل قوم بار بار زندہ خداوند کو چھوڑ کر خداوند کے احکامات سے منحرف ہوتی ہوئی نظر آتی ہے اور بار بار بت پرستی کا شکار ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ اور جب جب خداوند کے لوگ بت پرستی کا شکار ہوئے، خداوند نے دشمن کو موقع دیا، ان کو آنے دیا کہ وہ خداوند کے لوگوں پر حملہ کریں، تاکہ یہ لوگ جانیں کہ خداوند کیسا مہربان ہے جو اپنے لوگوں کی فکر کرتا ہے اور خداوند سے الگ ہو کر یہ لوگ کچھ نہیں کر سکتے۔ ہم نے جب دوسرا سلاطین 5ویں باب میں اس پیسج کو پڑھا، یہاں پر بھی پہلی آیت کے اندر لکھا ہوا کہ خداوند نے نعمان کے وسیلہ سے ارام کو فتح عطا کی۔ مطلب ارام کو کبھی بھی فتح حاصل نہیں ہو سکتی تھی اگر خداوند کا ہاتھ ان کے اوپر نہ ہوتا، اگر خداوند ان کو موقع نہ دیتا، اگر اس میں خداوند کی رضا نہ ہوتی۔ چونکہ خداوند کے لوگ بار بار خداوند کے کلام کو توڑتے، خداوند کے احکامات سے دور ہوتے ہوئے خداوند کے احکامات سے منحرف ہوتے تھے، خداوند کے احکامات کی خلاف ورزی کرتے تھے، اس لیے خداوند نے بھی پھر غیر قوموں کو موقع دیا کہ وہ بنی اسرائیل قوم کے اوپر حملہ کرے اور چڑھائی کرے۔ ایسا ہی ایک منظر ہمیں دوسرا سلاطین اس کے 5ویں باب میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ ان 15 آیات کے اندر 3 ایسے پوائنٹس ہیں، 3 ایسی باتیں ہیں جن کی طرف میں آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلا پوائنٹ ماسٹر، دوسرا پوائنٹ میڈ، اور تیسرا پوائنٹ مسٹیکس۔ ماسٹر، میڈ اینڈ مسٹیکس۔ ہم سب سے پہلے نقطے پہ بات کریں گے، ماسٹر۔ 5ویں چیپٹر کے آغاز میں ہماری ملاقات ایک زبردست شخصیت کے مالک نعمان جو کہ ارام کے لشکر کا سردار تھا، ہی واز اے کیپٹن۔ اور نعمان سے جب ہماری ملاقات ہوتی ہے، نعمان کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ وہ شخص معزز تھا، مکرم تھا، اس کی رسپیکٹ تھی، اس کا آنر تھا، اس کا ایک رتبہ تھا، اس کا ایک سٹیٹس تھا۔ لوگ آتے جاتے نعمان کو سلوٹ کرتے، اس کو رسپیکٹ دیتے، اس کو آنر دیتے۔ ارام کے ملک میں نعمان کی بڑی عزت و توقیر تھی، لوگ اس کو زبردست سورما جانتے تھے، اپنے ملک، اپنے علاقے، اپنے شہر کا یہ سپر ہیرو تھا۔ لوگ نعمان سے خوش تھے، نعمان کے نام کے جھنڈے جگہ جگہ پر لگے ہوئے تھے، لوگ اس کو اچھا سمجھتے، اپنا سپر ہیرو سمجھتے۔ وہاں کی نوجوان، وہاں کی یوتھ جب نعمان کو دیکھتی تو وہ نعمان کو اپنا رول ماڈل تصور کرتے، وہ اس چیز کو ازیوم کرتے کہ مستقبل میں وہ بھی نعمان کی طرح ایک زبردست سورما بنیں گے۔ نعمان ان کے لیے، اپنی یوتھ کے لیے رول ماڈل تھا۔ نہ صرف یہ، ارام کی گورنمنٹ بھی نعمان سے خوش تھی، کیونکہ نعمان کی پالیسیز، اس کی اسٹریٹجیز
आराम की हुकूमत वहां की गवर्नमेंट के लिए फायदा मंद थी, उन्हें फायदा पहुंचाती थी, लोग भी खुश, सरकार भी खुश। इस शख्स की इज्जत थी, रिस्पेक्ट थी, ऑनर था। इस शख्स की एक आवाज पर लश्करों के लश्कर खड़े हो जाते, इसके एक इशारे पर लश्कर चलना शुरू हो जाते, इसके एक इशारे पर लश्कर खड़े हो जाते। He was a man of power, man of authority. ये एक बाइख्तियार, बाइज्जत शख्स था। अरे इसकी एक इज्जत थी, इसकी रिस्पेक्ट थी। इसके एक इशारे से हालात बदल सकते थे, सूरत हाल बदल सकती थी। He was a powerful man. लोग इसको इज्जत देते, ऑनर देते। ये इज्जत, ये ऑनर, अरे ये किसी सिफारिश या रिश्वत के बलबूते पे नहीं, बल्कि ये नुमान ने खुद कमाई थी। इज्जत ऐसी चीज है जिसे कमाना पड़ता है। दुनिया के सामने अपनी हिकमत अमली, अपनी जुर्रत का मुजाहरा करना पड़ता है। और जब लोगों ने नुमान की जुर्रत और नुमान की बेहतर हिकमत अमली को देखा, उन्होंने सराहा और जाना, ही इज द मैन। अरे यही वो शख्स है जो काबिल इज्जत और काबिल तारीफ है। नुमान की इज्जत थी, इसका ऑनर था, इसका रुतबा था, इसका स्टेटस था। लेकिन जब हम खुदा के कलाम का मुतालिया करते हैं, एक लफ्ज नुमान की शख्सियत का एक और पहलू हमारे सामने रख देता है। ये मोजिज और मुकर्रम था, ये लश्कर का कप्तान था। He was a mighty man, he was a powerful man. ये बाइख्तियार शख्स था, लेकिन खुदा का कलाम कह रहा, लेकिन वो कोड़ी था। नुमान की शख्सियत का एक और पहलू भी था जिससे दुनिया बेखबर थी। ये ज़ाहिरी तौर पर बाइख्तियार नजर आने वाला शख्स अंदर से कोड़ी था। ये जोरावर शख्स अंदर से कोड़ी था। आते जाते जिसको लोग झुक झुक के सलाम करते, सलूट करते, जिसको इज्जत मिलती, ऑनर मिलता, रिस्पेक्ट मिलता। इसकी शख्सियत का एक पहलू यह भी था कि ये अंदर से कमजोर था, ये अंदर से कोड़ी था। अपने कोट से भरे हुए इस कमजोर से बदन के ऊपर जब ये अपने कोट को पहनता, अपने यूनिफॉर्म, अपनी पोशाक को पहनता, तमगे लगा लेता, सितारे लगा लेता, अपने बैज लगाकर, अपनी कैप पहनकर जब ये अपनी पूरी बटालियन के साथ शान और शौकत से अपने घर से कूच करता, तो आते जाते लोग इसको खड़े होकर सलूट करते, क्योंकि कोई नहीं जानता था कि इस शानदार यूनिफॉर्म, इन सितारों, इन तमगों के नीचे एक ऐसी शख्सियत भी छुपी हुई है जो कोड़ से भरी हुई है। ये इसकी शख्सियत का एक दूसरा पहलू था। ये वो कमजोरी थी जो दुनिया से छुपी हुई थी। उस दौर में कोड़ एक ऐसा मर्ज था जो लाइलाज समझा जाता था, और कोड़ी को सोसाइटी में रहने की परमिशन नहीं थी। अगर कोई शख्स किसी कोड़ी को अपने नजदीक आते देखता, वो उसे संसार करने की परमिशन होती, उसको मार मार कर शहर के फाटकों से बाहर निकाल दिया जाता था। एंड नुमान वाज लेपर, अरे वो कोड़ी था, और दुनिया उसके इस कमजोरी से, इस बीमारी से, इस कोड़ से बाखबर थी। Nobody knows। इस शानदार यूनिफॉर्म, इस शानदार पोशाक के नीचे भी एक शख्सियत छुपी है। इस लिबास के नीचे भी एक शख्सियत है जो कि कमजोर है। अरे कोई नहीं जानता था कि इस बारोग और दबदबे वाली शख्सियत के पीछे एक ऐसी शख्सियत है, एक ऐसा नुमान है जो कि कमजोर है, बीमार है, लाचार है और कोड़ से भरा हुआ है। हकीकतन तो उसको सोसाइटी में रहने की इजाजत ही नहीं है। नुमान के घर वाले और उसके घर वालों के अलावा चंद एक ऐसे लोग थे जो नुमान की इस कमजोरी से, उस शख्सियत से जो दुनिया से छुपी हुई थी, वाकिफ थे। मतलब नुमान बेक वक्त दो शख्सियतों को लेकर चल रहा था। एक शख्सियत वो थी जो दुनिया के सामने थी और सब लोगों को नजर आती थी, और उसी की एक शख्सियत वो थी जो दुनिया से छुपी हुई थी। उसे सिर्फ घर वाले जानते थे या महज चंद एक लोग जानते थे। आज भी
बथेरे लोग दो शख्सियतों के मालिक हैं, दो शख्सियतें लेके जिंदगी गुजार रहे हैं। एक चेहरा तो वो है जो दुनिया के सामने और सबको दिखाई देता है, और एक चेहरा वो जो अंदर छुपा हुआ है, समथिंग हिडन इनसाइड। नुमान ने अपनी उस शख्सियत को अपनी पोशाक के पीछे छुपा रखा था। नुमान की कोशिश ये होती थी कि बेहतरीन और महंगे से महंगा इत्र लगाकर निकला जाए ताकि मेरी बीमारी की बदबू, उसकी हमक दुनिया तक ना पहुंच सके। इसने अपनी उस कमजोरी, अपनी शख्सियत को दुनिया से छुपा रखा था। आज भी हर शख्स दो शख्सियतों का मालिक है। एक शख्सियत तो वो जो दुनिया को नजर आती, वो बार शख्सियत या मुस्कुराते चेहरे हो सकते हैं, लेकिन एक शख्सियत वो है जो दुनिया से छुपी हुई है। समथिंग इज हिडन, और एक ऐसी शख्सियत है जो अंदर छुपी हुई है, जिससे शायद चंद लोग वाकिफ हो या जिससे दुनिया बेखबर हो। He was a mighty man। अरे ये जोरावर शख्स था मगर कोड़ी था। ये स्टेटस वाला, रुतबे वाला शख्स था मगर कोड़ी था। ये बेहतरीन दिमाग था मगर कोड़ी था। ये एक रुतबे वाला बारोब इंसान था, लेकिन खुदा का कलाम ये बताता है कि ये कोड़ी था। और आज भी बथेरे ऐसे लोग हैं, वो ब्रिलियंट माइंड तो हो सकते हैं, लेकिन शायद कलाम खुदा से गाफिल हो। अरे वो खूबसूरत नजर आते हो, शायद हैंडसम हो, लेकिन अंदर उनका खौफ से भरा हो। ये ऐन मुमकिन है कि शायद दुनिया में बेहतरीन मुकाम रखते हो, बड़ा रुतबा, बड़ा स्टेटस रखते हो, लेकिन रूहानी तारीकियों का शिकार हो। बथेरे ऐसे शख्सियत है, बथेरे ऐसे शख्स हैं जो बेक वक्त दो शख्सियतों के मालिक है। एक चेहरा वो जो दुनिया को नजर आता, जिसे दुनिया सराहती, जिससे दुनिया वाकिफ, मगर एक शख्सियत का पहलू वो जो दुनिया से छुपा हुआ है। समथिंग इज हिडन, अरे कुछ अंदर छुपा हुआ है। आपकी शख्सियत आज कैसी है? आपकी वो शख्सियत का पहलू जो शायद दुनिया से छुपा हुआ, अरे वो कैसा है? क्योंकि नुमान अपनी उस कमजोरी, अपनी उस शख्सियत से परेशान था, अपसेट था। इसकी वो शख्सियत जो दुनिया से छुपी हुई थी, इसके घर वालों को पता था। वो शख्स जो दुनिया में बड़ा जोरावर था, अपने घर में कमजोर था। वो शख्स जो दुनिया में बारोब और बड़ी बाइज्जत निगाहों से देखा जाता था, अपने घर के अंदर बीमार था, कमजोर था। इसका ये रोब, इसका ये दबदबा इसके घर में नहीं चल सकता था, क्योंकि इसके घर वाले इसकी अंदरूनी शख्सियत से, इसकी कमी, इसकी कमजोरी से अच्छी तरह वाकिफ थे। ये लश्करों का सरदार था, लेकिन घर की दहलीज से बाहर, घर की दहलीज के अंदर ये महज एक कोड़ी था, ये बीमार था, ये कमजोर था। पहली बात मास्टर, दूसरी बात मेड। दिस इज द पॉइंट कि जहां पर नुमान की जिंदगी में एक टर्निंग पॉइंट आता है, टर्न आता है, और जिससे उसकी जिंदगी बदल जाती है। खुदा उनके कलाम में लिखा हुआ है कि इन्होंने जब इस्राएल के ऊपर हमला किया तो वहां से कुछ लोगों को गुलाम बना के ले, और इस्राएल के मुल्क से एक छोटी लड़की, उस लड़की को यहां पर छोटा कहा गया। शी वॉज जस्ट अ लिटिल गर्ल। एक छोटी लड़की को असीर करके गुलाम बना के ले आए, और नुमान ने उस लड़की को अपने घर में बतौर मेड, बतौर सर्वेंट रखा। ये लड़की कौन थी, किस कबीले की थी, किस खानदान की थी, ये हम नहीं जानते। इसकी माँ का नाम क्या था, इसके बाप का नाम क्या था, इसके बहन भाई कौन थे और कितने थे, ये भी हम नहीं जानते। लेकिन हमारी जब मुलाकात इस छोटी लड़की से होती है, अरे देखो खुदावंद ने ये छोटी नजर आने वाली लड़की को किस तरह से अपनी कुदरत और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल किया। आइए मिलिए, देखिए और बात कीजिए इस लड़की से जो नुमान के घर में बतौर मेड, बतौर सर्वेंट, एक गुलाम की हैसियत से काम करती है। नुमान के घर में इस लड़की की कोई अहमियत, कोई रुतबा, कोई स्टेटस, कोई वैल्यू नहीं थी, क्योंकि ये महज गुलाम थी, और ये नुमान की फैमिली को सर्व करती थी। ये जब जब नुमान की बीवी की खिदमत करती, इसको अपनी मां याद आती। ये जब जब नुमान के
یہ ہر روز اپنے گھر میں اپنے آقا اپنے مالک نعمان کو دیکھتی. یہ جب جب نعمان کو دیکھتی اسے یاد آتا کہ ہی از دا مین, یہی وہ شخص ہے جس کی بدولت آج میں اپنے خاندان سے کٹی ہوئی, آج میں اپنے لوگوں سے کٹی ہوئی, آج میں اپنے ماں اپنے باپ اپنے بہن بھائی اپنی فیملی کا حصہ نہیں ہوں, صرف اس شخص کی وجہ سے. اس لڑکی کے پاس پورا حق تھا, پورا رائٹ تھا کہ یہ نعمان سے نفرت کرے, کیونکہ نعمان ہی کی وجہ سے اس کا گھر بار چھن گیا, اس کے لوگ چھن گئے, اس کا علاقہ چھن گیا. اب یہ غیر ملک میں ہے, یہ غیر لوگوں میں ہے, یہ غیر خداؤں کے بیچ میں ہے. اور عام کے لوگ ان کے خدا اور تھے, ان کا کلچر اور تھا, ان کی زبان اور تھی, ان کی عیدیں ان کے تہوار اور تھے. لیکن خدا ان کا یہ کلام بتاتا ہے ان سب کے باوجود اس چھوٹی لڑکی نے, اس لڑکی کو جب یہ پتا چلا کہ میرا آقا میرا مالک نعمان ارے وہ کوڑ جیسی بیماری میں مبتلا, تو یہ لڑکی خاموش نہ رہی. یہ غلام تھی لیکن یہ خاموش نہ رہی, یہ کمزور تھی لاچار تھی لیکن یہ خاموش نہ رہی. ارے اس کی اگرچہ اس گھر میں کوئی ویلیو, کوئی سٹیٹس, کوئی حیثیت نہیں تھی, لیکن ان سب کے باوجود یہ لڑکی خاموش نہ رہی, بلکہ دلیری سے اس نے اپنی گواہی کو شیئر کیا کہ کاش میرا آقا, کاش میرا مالک سامریا میں ہوتا تو خداوند کی قدرت اور خداوند کے جلال کو اس کے نبی کے وسیلہ سے دیکھتا. اس نے بڑی دلیری سے خداوند کی گواہی اس گھر میں قائم کی. یہ لڑکی ہونا تو ہے چاہیے سی کہ خوش ہو جاتی, جان جی پتہ لگا نعمان نو کوڑ نکل آیا, ارے اس کو تو خوشیاں چڑھ جانی چاہیے. ویکھیا ویکھیا جڑے خداوند دے لوکاں دے نال پنگا لیندے نے نا, انہاں دے نال پھر خداوند انج ہی کردا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا. یہ خوش ہو جاتی چونکہ نعمان نے ہمارے ساتھ اچھا نہیں کیا, نعمان نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا, نعمان نے خداوند کے لوگوں کے ساتھ اچھا نہیں کیا, اس لیے ویکھیا ہن خداوند نے سزا دی. ہونا تو یہ چاہیے تھا. لیکن اس کے باوجود اس لڑکی کا رویہ دیکھیے, ارے دیکھیے خداوند کے لوگ کس قسم کے ہوتے ہیں. ارے اس نے اپنے آقا اپنے مالک کو تکلیف میں دے کے خوشی اور شادمانی کا اظہار نہیں کیا, بلکہ یہ تکلیف سے اور بوجھ سے بھر گئی. یہ لڑکی خود تکلیف میں ہے, یہ لڑکی خود اسیری میں ہے, یہ خود غلام ہے, لیکن اپنے مالک اپنے آقا کی رہائی کی خواہش مند ہے. These are the people of God. ارے خداوند کے لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں. ارے وہ لوگ جو بے شک آپ کے لیے باعث تکلیف ہو, جن کی وجہ سے آپ کو دکھ ملا ہو, جن کی وجہ سے آپ تکلیف میں ہو. خداوند کا کلام اپنے لوگوں سے کہتا ہے وہ جو تمہیں ستاتے ہیں ارے ان کے لیے دعائیں کیجئے. ارے وہ جن کی وجہ سے آپ تکلیف میں ہو ان کے لیے دعائیں کیجئے. وہ جو تم پر لعنت کرتے ہیں ارے ان کے لیے برکت چاہو. ارے یہ خداوند کے لوگوں کا ایٹیٹیوڈ ہے. اور یہ ایک چھوٹی لڑکی جو اپنے ایمان میں مضبوط اور خداوند کے کلام کے عین موافق زندگی گزارنے والی, بے شک اس کے آقا نے, اس کے مالک نے اس کو اس کے خاندان سے, اس کے بہن بھائیوں سے, اس کے عزیزوں سے, اس کی قوم سے جدا کر دیا, لیکن اس کے باوجود یہ خدا کی بندی جب اپنے مالک کو اپنے دشمن کو تکلیف میں دیکھتی ہے تو یہ بوجھ سے اور تکلیف سے بھر جاتی اور خواہش کا اظہار کرتی کہ کاش یہ سامریا میں ہوتا تو خداوند کی قدرت, خداوند کے جلال کو دیکھتا. خداوند کے لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں, وہ دوست ہو یا دشمن ہو, ارے وہ تکلیف میں دیکھ کے اس کو برداشت نہیں کر پاتے, بلکہ خداوند کے حضور میں جھک جاتے اور دوسروں کے لیے برکت کو مانگتے ہیں. These are the people of God. خداوند کے لوگوں کا رویہ ایسا ہونا چاہیے. ملیے دیکھیے اس لڑکی سے, یہ غلامی میں ہے, اسیری میں ہے, لیکن اپنے آقا کی رہائی کی خواہش مند ہے. She was in a bad situation. لیکن اس کی بیڈ سچویشن نعمان کے لیے بلیسڈ سچویشن ثابت ہوئی. اور بعض دفعہ ایمانداروں کی زندگی میں آنے والی بیڈ سچویشنز دوسرے لوگوں کے لیے بلیسڈ سچویشن ثابت ہوتی ہے.
یہ غلامی میں تھی لیکن اس کا غلامی میں آنا نعمان کے لیے باعث برکت ثابت ہوا، اس خاندان کے لیے باعث برکت ثابت ہوا۔ خداوند نے آرام کے لشکر کے سردار کے گھر میں اپنے نام کی گواہی کو قائم کیا۔ آمین۔ اس لڑکی نے کہا کہ اس کی بیماری کا حل اسرائیل میں ہی ہے۔ مطلب جس جگہ پر نعمان نے تہس نہس پھیری تھی، نعمان کی بیماری کا حل بھی وہاں پر ہے۔ اٹس ویری ڈیفیکلٹ۔ ارے جن لوگوں کو آپ نے تکلیف دی، جن کو آپ نے درد میں چھوڑا، جن کے لیے آپ باعث تکلیف ثابت ہوئے، اب اسی جگہ پر جانا ہوگا اور رحم کی اپیل کرنی ہوگی۔ یہ نعمان کے لیے بڑا مشکل تھا، اور نعمان اپنے کوڑ کا علاج دنیا میں ڈھونڈتا پھرتا، سلوشن ان کے گھر ہی پیا سی۔ ارے اس کی بیماری کا علاج اس کے اپنے گھر میں تھا، اس کو اس کے اپنے گھر سے سلوشن ملا، اور سلوشن یہ تھا کہ واپس اسی جگہ پر جا جہاں پر تو نے تہس نہس پھیری، پھر انہی لوگوں کے پاس جا، انہی لوگوں کے درمیان جا جن کو تو نے تباہ کیا اور برباد کیا۔ سب سے پہلا پوائنٹ ماسٹر، دوسرا پوائنٹ میڈ، اور تیسرا پوائنٹ مسٹیکس۔ میں جب چھٹی آیت سے لے کر پانچویں آیت سے لے کر آگے 15ویں آیت تک پڑھتا تو چند ایک ایسی مسٹیکس ہیں جو نعمان نے کی، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی ان مسٹیکس پر غور کیجئے گا۔ سب سے پہلی مسٹیک، رانگ پرائز۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ نعمان چاندی اور اپنا 1000 مسکال سونا، کپڑے، جوڑے اور پتہ نہیں کیا کچھ لے کر گیا، کیونکہ نعمان کو یہ لگتا تھا کہ یہ ہدیے، یہ نذرانے، یہ اس کی رہائی، اس کی مخلصی، اس کی نجات کا سبب بنیں گے، بٹ ہی واز رانگ۔ ارے یہ اس کی سب سے بڑی مسٹیک تھی، کیونکہ یہ کبھی بھی اپنے سونے، اپنے چاندی، اپنے کپڑوں سے، جوڑوں سے اور ان لگژری چیزوں سے اپنے لیے شفا کو، اپنی مخلصی، نجات کو خرید نہیں سکتا۔ اور یہی غلط فہمی، یہی غلطی آج بھی بتھیرے لوگ کرتے ہیں۔ ارے لوگ دھڑا دھڑ ہتھیے نذرانے گرجوں میں دینے تے بریانیاں تے پتہ نہیں کی کچھ اے سوچ کے دینے میں کہ شاید ان ہدیوں سے، ان نذرانوں سے خدا تعالیٰ کی ذات خوش ہوگی اور وہ آسمان کی بادشاہی کے وارث بن جائیں گے۔ برادر یو آر رانگ۔ ارے خداوند کو آپ کے ہدیے، آپ کے نذرانے نہیں چاہیے، خداوند کو آپ کا روپیہ پیسہ نہیں چاہیے، ارے خداوند کو تو آپ کا دل چاہیے، آپ کا وجود چاہیے، کیونکہ نجات خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے سے ہے، اور یہ مفت ہے کہ کوئی شخص اپنے روپے پیسے سے، اپنی دھن دولت سے یا اپنی کوششوں سے، اپنی مشقت اور اپنی محنت سے اپنے لیے نجات کو حاصل نہیں کر سکتا۔ There is no prize۔ نعمان نے پہلی غلطی یہ کی کہ یہ قیمت لے کے آیا اپنی نجات، اپنی مخلصی کے لیے۔ پہلی بات رانگ پرائز، دوسری بات رانگ پرسن۔ اینو کیا ہے گیا سی کہ نبی کے پاس جانا ہے، یہ بادشاہ نے کول چلا گیا، کیونکہ اس کو یہ لگتا تھا کہ میں با اختیار شخص ہوں، اور چونکہ میں با اختیار شخص ہوں، میں ایک رتبے اور سٹیٹس والا بندہ ہوں، اس لیے مجھے ایک رتبے، ایک سٹیٹس والے بندے کے پاس جانا چاہیے جو میرے لیول کو میٹ کرتا ہو، جو میرے ایکول ہو۔ اور آج بھی بتھیرے ایسے لوگ ہیں جو ایسی ہی غلطی کرتے ہیں۔ نعمان کو کہیں اور بھیجا گیا، نعمان کو میسیج ملا، اور میسیج اس کو یہ دیا کہ نبی کے پاس جانا، لیکن یہ بادشاہ کے پاس چلا گیا، حالانکہ بادشاہ کے پاس نعمان کی شفا کا کوئی حل نہیں تھا۔ ٹائم بھی ویسٹ کیتا تو پھیرا بھی پیا، it was useless۔ اور یہی غلطی آج بھی بتھیرے لوگ کرتے ہیں، کیونکہ لوگ یہ سمجھتے ہیں ارے اس پیغام کے اندر کچھ بھی نیا نہیں تھا، اس پیغام کے اندر کوئی بھی سائنس اور ٹیکنالوجی کی بات نہیں کی گئی، کوئی بھی تاریخ کے نقطوں کو چھیڑا نہیں گیا، یہ میسیج یا پیغام کو دینے والا ان کی کیپیبلٹی اور ان کی مینٹیلٹی کے ایکولنٹ نہیں ہے۔ اور بتھیرے ایسے لوگ ہیں جو خداوند کے پیغام کو، اس کے کلام کو سنتے، لیکن پھر اس کو اپنی عقل سے جج کرنے اور میئر کرنے کی کوشش کرتے اور خداوند سے آنے والی برکتوں کو کھو دیتے ہیں۔ ارے جس جگہ پر انہیں جانا چاہیے
शख्सियत से उन्हें मिलना चाहिए, वो उसको छोड़कर दुनिया में भागे फिरते और कोई हल और कोई तसल्ली, कोई इत्मीनान और किसी किस्म की कोई शिफा नहीं पाते, बल्कि वक्त का ज़िया होता। हालांकि उनकी हर बीमारी, हर कमजोरी, हर मसले का हल फकत एक ही ज़ात के पास है और उसका नाम मसीह यीशु नासरी है। लोग दुनिया में दंदनाते फिरते, दौड़े फिरते, तरह तरह के लोगों से मिलते, कोई हल नहीं निकलता। लेकिन जब यीशु के पास थक हार के आते तो उनकी मसलों के सॉल्यूशंस निकल आते हैं। और नुमान ने यही गलती की। पहली मिस्टेक रॉन्ग प्राइस, दूसरी मिस्टेक रॉन्ग पर्सन। और उनका लिया किते ते दौड़ किते गया, वो बादशाह के पास चला गया। और तीसरी बात रॉन्ग प्लेस। नुमान को कहा गया था कि नबी से मुलाकात करनी है, लेकिन खुदावंद का कलाम ये बताता है कि उसके घर पहुंच के दरवाजे के बाहर खड़ा रहा। नुमान के अंदर ये चीज थी कि मैं क्यों जाऊं, मुझे आके मिला जाए, मुझे प्रोटोकॉल दिया जाए, मेरा इस्तकबाल किया जाए। मैं अथॉरिटी वाला बाइख्तियार शख्स हूं। कलाम में लिखा दरवाजे के बाहर ही खड़ा रहा। अलीशा नबी ने भी अंदर से पैगाम भेज दिया कि जा दरिया यरदन में जाकर 7 बार गौते मार। He was at the wrong place। अरे ये अपनी निजात और अपनी मखलसी के इस कदर करीब था, मगर उसके बावजूद इसने अपने आप को सरेंडर करना मुनासिब ना समझा। और ऐसी गलती आज भी बथेरे लोग करते हैं। अरे वो खुदावंद के घर में आ जाते हैं, खुदावंद के लोगों की जमात का हिस्सा बन जाते, मगर यीशु से मुलाकात नहीं कर पाते, उससे मुलाकात किए बगैर ही चले जाते हैं। और ये सिर्फ इसलिए होता है कि उनका ईगो उनके बीच में आता है। अरे वो अपने आप को खुदावंद की हुजूरी में सरेंडर नहीं करते, क्योंकि जो सरेंडर करता अरे उसकी मुलाकात मसीह यीशु से हो जाती है। नुमान ने झुककर आगे बढ़ना मुनासिब ना जाना, दहलीज पे खड़ा रहा कि कोई आए मुझे आकर वेलकम करे, मेरा इस्तकबाल करे और फिर इलाज के तरीकों को मेरे ऊपर आजमाए, तो फिर पता चले कि कोई इलाज हो रहा है। पहली बात रॉन्ग प्राइस, दूसरी बात रॉन्ग पर्सन, तीसरी बात रॉन्ग प्लेस और चौथी बात रॉन्ग अजम्पशन। इसने गलत एज्यूम किया हुआ था। इसको ये लगता था कि हुण मैं आ गया, खुदा का बंदा अलीशा मर्द खुदा ये बाहर आएगा, मुझे मिलेगा, मेरा इस्तकबाल करेगा, मुझे ऑनर देगा, मुझे प्रोटोकॉल देगा और फिर ऐसे हाथ लगाएगा, मुझे छुएगा, जहां जहां पर कोड़ है उसके जख्म है उनको छुएगा, दुआ करेगा, एक पूरा ड्रामा क्रिएट होगा तो मेरी शिफा मुझे होनी शुरू हो जाएगी। इस शख्स ने एक पूरा सीन अपने जहन के अंदर क्रिएट किया हुआ था। इसने पहले से अज्यूम किया हुआ था कि ऐसे ऐसे होगा, ये मैं चाहता हूं और ऐसा ऐसा मुझे नजर आना चाहिए। लेकिन जब इसकी सोच, इसके ख्याल के ऐन मुताबिक कुछ भी नहीं हुआ, ये शख्स डिस्टर्ब हो गया, अपसेट हो गया और वहां से इसने वापस लौट जाना ज्यादा मुनासिब समझा। यही गलती जो नुमान ने की आज भी बथेरे मसीह के लोग करते हैं। अरे वो खुद से अपनी मर्जी से अज्यूम करते हैं और वो ये तवक्को करते हैं कि खुदावंद कब, कहां, कैसे और किस तरह से उनको छुए, उन्हें शिफा दे। तो याद रखिएगा कि खुदावंद कभी भी इंसान के वक्त के मुताबिक काम नहीं करता, बल्कि खुदावंद का एक अपना वक्त, खुदावंद का एक अपना अंदाज है और खुदावंद अपने वक्त से अपना हाथ बढ़ाकर अपने लोगों को शिफा बख्शता है। पांचवी और आखिरी मिस्टेक जो नुमान ने की, रॉन्ग एटीट्यूड। ये दरिया यरदन में मैसेज इसको मिल गया, लेकिन अब ये उस मैसेज के अकॉर्डिंग अमल करने के लिए तैयार नहीं था। मैं जब नुमान से मिलता हूं तो मैं ये समझता हूं कि नुमान को एक बीमारी नहीं, नुमान को 2 बीमारियां थी। एक तो जिस्मानी बीमारी थी जो कि कोढ़ था, और दूसरी इसको एक रूहानी बीमारी भी थी। इसका एटीट्यूड, इसका प्राउड, इसका गुरूर, इसका तकब्बुर, और अपने गुरूर, अपने तकब्बुर की वजह से ये अलीशा की दहलीज से वापस मुड़ा, क्योंकि ये जो चाहता था ना तो वो प्रोटोकॉल मिला और ना उस अंदाज से इसको छुआ गया। इसके लिए उस तरीके से दुआएं भी नहीं की गई, रोना पीटना भी नहीं हुआ नुमान की खातिर, वैसा तो कुछ भी नहीं हुआ जैसा नुमान तसव्वुर करता था। रॉन्ग एटीट्यूड, इसका गुरूर, इसका तकब्बुर।
لیکن جب نعمان کے خادم اس کی درخواست کرتے کہ اگر یہی مرد خدا کوئی بہت بڑا کام کہہ دینا، کوئی 7 منکا دے پھیرے لان تو کہتا تے وہ بھی تو کاری لینا سی من، ارے یہاں پر 7 گوتے لگانے کی بات اگر آپ وہ کر لیں گے تو شاید جو اس نے کہا ویسا ہی ہو جائے۔ اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ جیسے نعمان نے دریا یردن میں 7 گوتے مارے، اس کا بدن ایک چھوٹے بچے کے بدن کے عین موافق ہو گیا۔ ہاللیلویہ۔ اس کا مطلب کہ شفا پانی میں نہیں تھی، ارے شفا تو تابعہ داری میں تھی۔ جب خداوند کے لوگ تابعہ داری کرتے ہیں تو خداوند کی قدرت اور خداوند کے جلال کو دیکھتے ہیں۔ خداوند کا کلام یہ فرماتا ہے کہ وہ جھکے ہوئے کو اٹھا کھڑا کرتا ہے، ارے وہ خستہ دلوں کو بچا لیتا ہے۔ ارے خداوند ہر اس شخص کو قوت اور زور عطا کرتا جو اپنا آپ خداوند کے حضور میں رکھتا اور خداوند کے حضور میں اپنے آپ کو سرنڈر کرتا ہے۔ جب تک نعمان نے اپنا آپ سرنڈر نہ کیا، اس نے خداوند کی قدرت، خداوند کے جلال کو نہیں دیکھا۔ 15ویں آیت پر غور کیجئے، نعمان کے منہ کے الفاظ، اب میں نے جان لیا۔ ارے یہ الفاظ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ نعمان نے نہ صرف شفا پائی بلکہ نعمان نے نجات بھی پائی۔ نعمان کے منہ کے الفاظ سے اب میں نے جان لیا کہ بنی اسرائیل کے علاوہ اور پوری روئے زمین پر کوئی خدا نہیں ہے، فقط ایک ہی خدا ہے۔ ارے خداوند کی قدرت، خداوند کا جلال ان زندگیوں میں ظاہر ہوتا ہے جو خداوند کے کلام پر عمل کرتے اور خداوند کے حضور میں سرنڈر کرتے، اپنے آپ کو جھکا لیتے تو خداوند کے جلال کو دیکھتے۔ آمین۔ آئیے ہم سب ان باتوں پر غور کریں اور اپنے آپ کو خداوند کے حضور میں لائیں۔ آئیے ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں۔ اے آسمان اور زمین کے خالق اور مالک، زندہ جلالی آسمانی باپ، دل کی گہرائیوں سے خداوند شکر گزاری کرتے ہیں اس پل کے لیے، اس موقع کے لیے اور اس کلام کے لیے۔ خداوند یسوع جی، ہم آپ کے حضور میں جھکتے ہیں، ہم منت کرتے ہیں خداوند یسوع جی کہ ہمیں بھی اس چھوٹی لڑکی کی طرح جو اگرچہ تکلیف میں تھی، غلامی میں تھی، مگر اس کے باوجود گواہی دینے کے لیے وہ دلیری سے سامنے آئی اور اس کی گواہی کی سبب سے آپ کی قدرت، آپ کا جلال غیر قوم میں ظاہر ہوا۔ خداوند ہمیں بھی یہ فضل بخشیے کہ حالات، صورتحال کیسے بھی ہو، مگر خداوند یسوع جی ہم آپ کی گواہی دلیری سے دیں، کیونکہ اس گواہی کے سبب سے جانیں بحال ہوتی ہے اور آپ کے نام کو عزت اور جلال ملتا ہے۔ خداوند اپنے کلام کے وسیلہ سے تمام سننے والوں کو بڑی برکت عنایت فرمائیے، اپنے بچوں کو چھوئیے، بلیس کیجیے۔ سب کچھ مانگتے ہیں مسیح یسوع کے زندہ جلالی اور قدوس نام میں، آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔ خداوند اپنے کلام کے وسیلہ سے تمام سننے والوں کو بڑی برکت عنایت فرمائے۔ گاڈ بلیس یو۔